नैब खुद सफाइयां दे रहा है। नैब तर्जुबान ने पीटीआई वालों की जायदाद की निशानदही की। नैब काला कानून और न्याजी साहब का बगल बच्चा है। नैब कानून को खत्म ना करके हमने बड़ी गलती की। इमरान खान ने जितने यूटर्न लिए कौम कभी माफ नहीं करेगी। हेलीकॉप्टर पर सैर सपाटों का एहतसाब दें। हमजा शहबाज की मीडिया से गुफ्तगू। अपोजिशन की रिक्वजिशन पर बुलाए पंजाब असेंबली के इजलास की कहानी पहले रोज ही खत्म। शोर शराबे और गर्मा गर्मी के बाद इजलास गैर मुआयना मुद्दत तक मुलतवी। लीगी अरकान की बाजुओं पर स्याह पट्टियां बांधकर शिरकत। शहबाज शरीफ सियासी कैदी करार। अवैस लकारी की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। राना मशहूद और स्पीकर चौधरी परवेज इलाही के दरमियान भी नोकझोंक। अपोजिशन का एक हलका मीठी बातें करता है और दूसरा हमलावर होता है। स्पीकर का राना मशहूद से मुकालमा। मौलाना समीउल हक के कत्ल की खिलाफ मजम्मती करारदाद मुतफिका तौर पर मंजूर। करारदाद वजीर कानून पंजाब राजा बशारत में जमा कराई। मौलाना समीउल हक के कातिलों की गिरफ्तारी का मुतालिबा। शहबाज शरीफ के खिलाफ केस इंतहाई मजबूत। रेफरेंस तैयार है। कहा जाता है साफ पानी में बुलाया और आशियाना में पकड़ लिया। ये सियासी बातें हैं। तमाम मामला 56 कंपनी स्कैंडल से निकले। ऑरेंज ट्रेन में भी करप्शन हुई। शहबाज शरीफ के खिलाफ कुछ ना होता तो अदालत रिमांड ना देती। सलमान शहबाज मुबहिम मालूमात देकर बैरून मुल्क चले गए। साद रफीक ही पैरागॉन के मालिक। अदालती तहफ्फुज ना रहा तो गिरफ्तार कर लेंगे। अलीम खान के खिलाफ भी तहकीकात जारी है। डीजी नैब शहजाद सलीम के एंकर पर्सन कामरान खान के प्रोग्राम में गुफ्तगू। रियाजुल हसन चौहान का ऐवान के अंदर और बाहर खड़ा। आशियाना स्कीम, मुल्तान मेट्रो, 56 कंपनियां, तालीमी इदारे, हर तरफ करप्शन ही करप्शन। सारी दुनिया कहती है गली गली शोर है, सारा टब्बर चोर है। कुकड़ी माफिया, चुप चपीता माफिया, मफरूर माफिया, नू लीग के जितने भी माफियाज रहे मैदान में आ जाएं। सुबह वजीर इतलात के ऑपोजिशन पर वार। बोले राना मशहूद की डील करने वाले वीडियो किसने नहीं देखी। तकरीबात में जाली अवार्ड देते, करोड़ों के लिफाफे और चेक लेते रहे। कुकड़ी के फ्रंटमैन ने अरबों रुपए कमाए। फयाजुल हसन चौहान बामुकाबला राना मशहूद। नैब पीटीआई का इत्तहादी बनकर नू लीग के खिलाफ कार्रवाई कर रहा है। शहबाज शरीफ के खिलाफ कोई सबूत नहीं। मर्जी का एहतसाब नहीं होने देंगे। नैब ने परवेज इलाही, अलीम खान और जहांगीर तरीन को क्यों नहीं पकड़ा। राना मशहूद का जवाबी बात। बोले शहबाज शरीफ ने यतीमों पर हाथ रखा, मुफ्त अद्वियात मिलती थी, कैद करके क्या कर लिया। सेनेट इलेक्शन सियासी जोड़ तोड़। अरूज पर उम्मीदवार वोट मांगने असेंबली पहुंच गए। लीगी उम्मीदवार सायरा अफजल तारड़ की असेंबली में अरकीन से मुलाकातें। सऊद मजीद ने भी अरकीन असेंबली से वोट मांगे। बोले पीटीआई वाले भी मुझे वोट देंगे। तरीके इंसाफ के उम्मीदवार वलीद इकबाल और सीमी एसडी की स्पीकर से चैंबर में मुलाकात। सेनेट इंतखाबात पर तबादला ख्याल। पीआईसी में 200 बिस्तरों पर मुश्तमिल नया इमरजेंसी ब्लॉक तैयार। वजीर आला पंजाब उस्मान बुजदार ने इमरजेंसी ब्लॉक का इफ्तिताह कर दिया। मंसूबे से मरीजों को सहूलियात की फराहमी में बेहतरी आएगी। नैब की बड़ी कार्रवाई। रॉयल पाम के चीफ एग्जीक्यूटिव और हसनैन कंस्ट्रक्शन कंपनी का मालिक रमजान शेख गिरफ्तार। पेशावर से डेरा इस्माइल खान तक सड़क की तामीर में नाकिस मटेरियल के इस्तेमाल का इल्जाम। नैब ने रमजान शेख की पेशावर मुंतकली के लिए 2 रोजा राहदारी रिमांड हासिल कर लिया। इंतहा हो गई बेहिसी की। पुलिस ने 2 मुलजिम एक ही हथकड़ी में जकड़ दिए। हथकड़ी की गिरफ्त से 14 साल मुलजिम अबू बकर जख्मी। मुलजिम दर्द के मारे चीखता रहा, शेर जवानों को रहम ना आया। घसीटते हुए मुलजिम को अदालत पहुंचाकर ही दम लिया। फुटेज लाहौर न्यूज पर। पाक फौज का मुल्क की हिफाजत के लिए बड़ा किरदार है। तोड़ फोड़ करने वालों के साथ हमारा कोई ताल्लुक नहीं। जलाओ गहराओ और रियासत से टकराओ हमारा मंशूर नहीं। तरीके से रात मुस्तकीम के सरबरा अशरफ आसिफ जलाली की प्रेस कॉन्फ्रेंस। तोड़फोड़ में मुलव्वस अनासिर की शनाख्त जाहिर करने का मुतालिबा।
احتجاج اور دھرنوں کے دوران توڑ پھوڑ، پولیس نے شہر بھر میں 300 مقامات پر چھاپے، 84 افراد گرفتار، 11 مقدمات میں 100 سے زائد افراد نامزد، سینکڑوں نامعلوم افراد کے خلاف مقدمات درج، سیف سٹی اتھارٹی کے کیمروں کی مدد سے ملزمان تک پہنچ رہے ہیں ڈی آئی جی آپریشنز۔ مشن کلین لاہور میانی صاحب کی 12 مرلہ اراضی واگزار کرانے کے لیے بہاول شیر روڈ پر آپریشن، کرین لوڈر ایکسیویٹر سے دکانیں اور گھر مسمار کیے جانے لگے، 70 مزدور، 100 ہتھوڑوں اور 50 بیلچوں کی مدد سے دیواروں کی مسماری میں مصروف، بجلی اور گیس کے کنیکشن منقطع، احمد موبائل، لکی ہیئر ڈریسر، مدینہ ڈرائی کلینرز، قریشی جنرل سٹور مسمار۔ تاج پورہ اے بلاک میں ایل ڈی اے کی کارروائی، غیر قانونی 7 دکانیں مسمار، محکمہ اینٹی کرپشن کی کینٹ میں بڑی کارروائی، 150 کنال سرکاری اراضی واگزار، اراضی کی مالیت اربوں روپے میں ہے، ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن۔ فوڈ اتھارٹی کی بڑی کارروائی، شہری پھپھوندی زدہ اچار کھانے سے بچ گئے، کالا خطائی روڈ پر جازم اچار پروڈکشن یونٹ پر چھاپا، 60,000 کلو ناقص اچار برآمد، یونٹ سیل، گلے سڑے اور پھپھوندی لگے پھلوں اور سبزیوں سے اچار تیار کیا جاتا تھا، فوڈ اتھارٹی۔ اوپن ڈور پالیسی پر سختی سے عمل درآمد کیا جائے، عام آدمی کو سرکاری دفاتر میں عزت و احترام ملنا چاہیے، چیف سیکرٹری کا حکم، یوسف نسیم کھوکر کی زیر صدارت ایڈمنسٹریٹو سیکرٹریز کمیٹی کا اجلاس، تمام محکمے سالانہ ترقیاتی پروگرام کے لیے ترجیحات طے کریں، بچی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رکھیں، چیف سیکرٹری کی ہدایت۔ سجاد ٹیکسٹائل ملز کے مالکان کو نیب کی گرفتاری کا خوف ستانے لگا، سجاد ٹیکسٹائل ملز کے مالک محمد عاصم اور محمد عثمان نے عبوری ضمانت کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ سرگودا یونیورسٹی کے غیر قانونی کیمپس سے متعلق کیس، احتساب عدالت نے سابق وائس چانسلر محمد اکرم سمیت 6 ملزمان کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا، ملزموں کو 22 نومبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم۔ تھانہ اقبال ٹاؤن کی حدود میں پولیس اہلکاروں کی معذور خاتون سے مبینہ زیادتی کا معاملہ، متاثرہ خاتون کی درخواست پر پولیس نے تاحال مقدمہ درج نہ کیا، خاتون کے میڈیکل کے بعد مقدمہ درج کریں گے، اقبال ٹاؤن ڈویژن کے اہلکاروں کو تفتیش کے لیے بلایا ہے ایس پی سید علی۔ باغبان پورہ میں شوہر کے ہاتھوں بیوی کے قتل کیس میں اہم پیش رفت، پولیس نے ملزم عدنان کو گرفتار کر لیا، آلے قتل بھی برآمد، ملزم نے گھریلو جھگڑے پر بیوی کو تیز دھار آلے سے قتل کر دیا تھا۔ مغل پورہ میں ڈکیتی مزاحمت پر قتل ہونے والے دکاندار کے ملزم ہاتھ نہ آئے، پولیس نے ڈکیتی مزاحمت کا مقدمہ درج کر لیا، واردات کے دوران ملازم بھی زخمی ہوا تھا۔ شادرہ ٹاؤن میں 35 سالہ خاتون کی لاش برآمد، جسم پر تشدد کا کوئی نشان نہیں، پولیس نے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے مردہ خانے منتقل کر دی۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کی شادرہ کے علاقے فاروخ آباد اور یوسف پارک آمد، واٹر فلٹریشن پلانٹس کا افتتاح کیا، شہریوں نے پھولوں کے ہار پہنائے۔ رائیونڈ میں عالمی تبلیغی اجتماع کے دوسرے مرحلے کا آج آغاز، تیاریاں مکمل، سیکیورٹی کے سخت انتظامات، فیصل آباد، کراچی، سوات اور ڈی آئی خان ڈویژن سے تعلق رکھنے والے افراد شرکت کریں گے۔ نجم سیٹھی کا چیئرمین پی سی بی کو قانونی نوٹس، چیئرمین احسان مانی کی قانونی ٹیم سے مشاورت، لیگل ایڈوائزرز نے نجم سیٹھی کے نوٹس کا جواب نہ دینے کا مشورہ دیا۔ شہریوں کے ساتھ پولیس اہلکاروں کی بھی سوشل میڈیا پر انٹری، خاتون کے ساتھ پولیس اہلکار کی ویڈیو وائرل، وردی میں اداکاری، ڈی آئی جی آپریشنز کا نوٹس، رپورٹ طلب کر لی۔ ٹریفک قوانین کی پابندی کریں، حادثات سے بچیں، سٹی ٹریفک پولیس کی آگاہی مہم، شہر کے مختلف مقامات پر آگاہی کیمپس کا انعقاد، لیبرٹی مارکیٹ میں سی ٹی او نے شہریوں میں ہیلمٹ تقسیم کیے۔
सेशन कोर्ट में मॉडल चीसा के खिलाफ मंशियात केस, अदालत ने प्रोसिक्यूशन की मजीद गवाह की शहादत रिकॉर्ड करने की इस्तदा मंजूर कर ली। हसास इदारे का गवाह तलब, समाअत 12 नवंबर तक मुलतवी। रिश्ते दिल तेरे जमाने में रस्म ही क्या निभानी होती, रिश्ते दिल तेरे जमाने में रस्म ही क्या निभानी होती, मुस्कुराए हम उससे मिलते वक्त, मुस्कुराए हम उससे मिलते वक्त, रोना पड़ते अगर खुशी होती। मैं भी बहुत अजीब हूँ, इतना अजीब हूँ कि बस खुद को तबाह कर लिया और मलाल भी नहीं। हर सांस में शायरी का मलका सिर्फ जॉन एलिया को हासिल। अजीम शायर की आज 16वीं बरसी है।